घबराओ नहीं, तुम्हारा कर्जा अदा कर दिया जाएगा, तुम्हारा मसला सॉल्व हो जाएगा। और मेरे आका ने मुझे बशारत दी है कि आपसे कहूँ कि आप मेरा कर्ज अदा कर दीजिए। अली बिन ईसा कहता है कोई सबूत है आपके पास? दोस्तों अगर आप कर्जे में हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। दोस्तों इस वीडियो में अब्दुल रबी बतारी हमें ये बताएंगे कि हमें कौन सा अमल करना चाहिए कि हमें कर्जे से निजात मिल सके। तो दोस्तों कोशिश करें कि आज इस वीडियो को कंप्लीट समझ लें ताकि आपको भी मालूम हो जाए कि कर्जे में जो इंसान है वो किस तरह अपनी जिंदगी गुजार सकता है। तो दोस्तों बगैर टाइम जाए कि आज इस वीडियो को शुरू करते हैं। कब कब कहाँ कहाँ और कैसे कैसे काम आता है। एक बहुत ही खूबसूरत वाकया, बड़ा ईमान अफरोज वाकया है जो मैं आपके सामने पेश करता हूँ। एक दोस्त ने अपने एक दूसरे दोस्त को कर्ज दिया और जब उसने कर्ज दिया तो वो कर्ज एक बड़ी अमाउंट थी, 3000 दीनार। वो टाइम आ गया जब उस टाइम वो कर्ज लेने के लिए अपने दोस्त के पास गया कि भाई मुझे मेरे पैसे वापस दो। तो उसने कहा कि पैसे तो नहीं है मेरे पास, मैं कोलैप्स हो गया हूँ, बिजनेस अब मेरा ख़त्म हो गया है, मैं तुम्हारी रकम नहीं दे सकता। उसने एक और टाइम दे दिया उसे कि ठीक है अब इतने वक्त दिनों के बाद में दे दूंगा। वो टाइम भी गुजर गया और जब वो टाइम भी गुजर गया तो उसके बाद उस दोस्त ने कहा कि अब तो पैसे दे दो भाई, मेरा टाइम पूरा हो गया है। फिर ना दे सका टाइम। आखिरकार मामला जो है वो कोर्ट में चला गया, काजी के पास चला गया। अब काजी ने जिसको पैसे देने थे उसको बुलाया और कहा कि भाई आपको इसके पैसे देने हैं? कहता है हाँ पैसे तो देने हैं। तो कहा फिर देते क्यों नहीं हो? कहा पैसे हैं ही नहीं, कारोबार ही खत्म हो गया है, कर्जा तो लिया था, अब मेरे पास बचा ही कुछ नहीं है। तो कहा अच्छा अब ये बताओ कि कब दोगे, कैसे दोगे? उसने कहा बस मेरे पास पैसे ही नहीं है। तो कहा अब तुम्हारे पास 30 दिन का टाइम है, 30 डेज में या तो इसके पैसे लौटा दो या 30 दिन के बाद तुम्हें कैद कर दिया जाएगा। ये शख्स अब घर आया, पैसे तो थे नहीं, मगर शायद उलमा ने लिखा किताबों में, ये वाकया कई बड़ी बड़ी किताबों में लिखा और दुरूद पाक के फ़ज़ाइल की बड़ी बड़ी किताबों में लिखा। और उस शख्स ने सोचा कि उसने एक हदीस पाक पढ़ी हुई थी कि जिसमें नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया है, जिसका मजमून है कि जो शख्स परेशान हो, मुसीबत ज़दा हो, उसे चाहिए कि मुझ पर कसरत से दुरूद पाक पढ़े, क्योंकि दुरूद पढ़ना मुसीबतों और परेशानियों को ले जाता है। अब उस आशिक रसूल ने सोचा और तो कुछ है नहीं, अब मैं दुरूद पाक पढ़ना शुरू करता हूँ। सुबह से लेकर शाम तक वो दुरूद पाक पढ़ने लग गया। 27 दिन गुजर गए, ओनली 3 days लेफ्ट। 3 दिन बाकी थे काजी के पास जाने में। 27 दिन गुजर गए दुरूद पढ़ते पढ़ते। जब 28वीं रात आई तो आंखें तो बंद हुई, मगर ख्वाब में उसे एक आवाज आई, घबराओ नहीं, तुम्हारा कर्जा अदा कर दिया जाएगा, तुम्हारा मसला सॉल्व हो जाएगा। सुबह उठता है, दुरूद पाक पढ़ रहा है, मगर कहता है ये आवाज से तो मसला हल नहीं होगा, पैगाम क्या है उसे समझ ना आया। 28वां दिन गुजर गया, 29वीं रात आ गई, मगर अब आंखें बंद हुई और किस्मत जाग उठी। नबी पाक साहिब लौलाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ख्वाब में तशरीफ लाए और प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया घबराओ नहीं, अली बिन ईसा वजीर के पास जाओ, वो तुम्हारा कर्जा अदा कर देगा। अब ये आशिक रसूल सुबह उठा तो वेरी फ्रेश, हशाश बशाश के अब तो काम हो गया। नबी पाक ने ख्वाब में आकर बशारत दी है, मगर फिर जहन में सवाल आया कि अली बिन ईसा के पास जाऊंगा तो सबूत क्या है, प्रूफ क्या होगा? मैं जाकर उसको कहूंगा कि मेरा कर्जा दे दो, तो ऐसे तो कर्जा नहीं दे देना। और मैंने उसको कहा कि मुझे नबी पाक ने ख्वाब में कहा है, और उसने अगर मुझसे कोई निशानी मांगी तो मैं निशानी क्या दूंगा? आखिरी दिन था, 29वां दिन था, वो भी दुरूद पढ़ते पढ़ते गुजर गया। 30th नाइट आ गई, सुबह वो दिन है जब अदालत में जाना है। अब इस रात फिर नबी पाक अलैहिस्सलाम ख्वाब में तशरीफ लाए और आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अली बिन ईसा वजीर के पास जाओ, वो तुम्हारा कर्ज अदा कर देगा। का हुजूर चला तो जाऊंगा, लेकिन अगर वजीर ने मुझसे कोई निशानी तलब की तो मैं क्या जवाब दूंगा? प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने कमाल का इरशाद फरमाया कि अली बिन ईसा से कहना कि तुम रोजाना फजर की नमाज के बाद 5000 बार दुरूद पाक पढ़ते हो,
یہ راز فقط تم جانتے ہو اور تمہارا رب جانتا ہے۔ اب یہ جب صبح اٹھا تو ایک نشانی بھی مل چکی تھی۔ عدالت میں جانے سے پہلے وزیر کے دربار میں پہنچ گیا۔ اسے یہ ڈر تھا کہ آج پیسے نہ لوٹائے تو سزا ہو سکتی ہے۔ جب وزیر کے دربار میں پہنچا تو وزیر اپنے مشیروں کے ساتھ بیٹھا تھا۔ کہا مجھے آپ سے بات کرنی ہے۔ کہا بتاؤ کیا بات کرنی ہے؟ کہا میں ایک پیغام لایا ہوں آپ کے لیے۔ اچھا کس کا پیغام لائے؟ کہا میں نبی پاک جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا پیغام لایا ہوں۔ وہ عاشق رسول وزیر تھا۔ کہتا بتاؤ میرے آقا نے کیا پیغام دیا ہے؟ کہا حضور میں 3000 دینار کا مقروض ہوں، آج آخری دن ہے اور میرے آقا نے مجھے بشارت دی ہے کہ آپ سے کہوں کہ آپ میرا قرض ادا کر دیجیے۔ علی بن عیسیٰ کہتا ہے کوئی ثبوت ہے آپ کے پاس؟ کوئی دلیل بھی ہے آپ کے پاس؟ میں کیسے مان لوں کہ آپ کو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بھیجا؟ عاشق رسول کہتا ہے خالی ہاتھ نہیں آیا، میرے آقا نے مجھے دلیل بھی عطا فرمائی ہے، مجھے ایک ایویڈنس بھی دیا ہے، اور پروف یہ ہے حضور کہ آپ روزانہ صبح فجر کی نماز کے بعد نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کرتے ہیں۔ جب تک 5000 کا عدد پورا نہیں ہوتا آپ اس وقت تک کسی اور سے بات نہیں کرتے۔ اور اے وزیر صاحب یہ راز صرف آپ کو پتا ہے اور آپ کا رب جانتا ہے۔ اللہ اکبر۔ وہ وزیر تو جس کو کہے نا جھوم اٹھا، ایسا عاشق رسول وزیر تھا جو روزانہ صبح 5000 درود پڑھتا ہو، اس کی تو عید ہو گئی نا۔ وہ کہتا ہے مرحبا یا رسول اللہ، میرے آقا نے میرے درود قبول کر لیے، اس سے بڑھ کر میرے لیے سعادت کیا ہوگی۔ اب یہ وزیر اپنی سیٹ سے اٹھتا ہے، اپنے کمرے میں جاتا ہے، تھوڑی دیر بعد واپس آ کر اس عاشق رسول کے ہاتھ میں 3000 دینار رکھ کر کہتا ہے حضور پہلے 3000 دینار تو نبی پاک کا حکم کی میں ادب سے بجا لاتا ہوں، میرے آقا نے جو حکم فرمایا یہ 3000 دینار آپ کو پیش کرتا ہوں، حضور ایک اور 3000 دینار لیجئے۔ میرے گھر آپ آئے، اتنی اچھی خبر سنائی، آپ نے قدم رنجا فرمایا، یہ 3000 اس کا نذرانہ ہے، اور ایسا کیجئے 3000 اور لیجئے، اس سے اپنے بچوں کے لیے کچھ چھوٹا موٹا کام شروع کیجئے اور ایک وعدہ کر کے جائیے، آج کے بعد زندگی میں آپ کو جب بھی کوئی کام پڑے میں آپ کا بھائی ہوں، مجھے یہ خدمت کا موقع دیجئے گا۔ اللہ اکبر۔ وہ مقروض جو ایک رات پہلے 3000 دینار کا مقروض تھا، ہو سکتا ہے اس کے بیک آف مائنڈ یہ بھی چل رہا ہو کہ اب شاید کل میں نے جیل میں جا کر عدالت میں جا کر گرفتاری دے کر جیل میں جانا ہے، مگر اب 9000 دینار ہاتھ میں ہیں۔ عاشق رسول جھومتا ہوا نبی پاک کی یاد میں گھومتا ہوا اب عدالت میں پہنچا۔ عدالت میں ایوری بڈی ایکسپیکٹنگ اوور دیر کہ آج اس نے آنا ہے اور آ کر کہنا یہی ہے کہ پیسے تو نہیں ہیں، گرفتار کر لو، مگر جا کر اس عاشق رسول نے 3000 دینار جج صاحب کے ہاتھ میں رکھ دیے۔ قاضی کہتا ہے پہلے تو یہ بتاؤ پیسے آئے کدھر سے؟ تم تو کہتے تھے غریب ہوں، تم تو کہتے تھے کاروبار نہیں ہے، ایک مہینے میں اتنی بڑی رقم کا انتظام کیسے ہو گیا؟ سبحان اللہ۔ اس عاشق رسول نے گویا زبان حال سے یہ کہا ہوگا کہ یہ تو کرم ہے ان کا، ورنہ مجھ میں تو ایسی بات نہیں، اتنا دیا سرکار نے مجھ کو، اتنی میری اوقات نہیں۔ اس نے وہ پورا واقعہ بھری عدالت میں سنا دیا۔ اللہ اکبر۔ میرے پیارے اسلامی بھائیوں ذرا سوچو پہلے زمانے میں کیسے عاشقان رسول ہوا کرتے تھے۔ وہ جج، وہ قاضی بھی کیسا سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کا عاشق تھا۔ اپنی سیٹ سے اٹھتا ہے، بھرے دربار میں، بھری عدالت میں، وہ اپنے چیمبر میں، اپنے کمرے میں جاتا ہے، اور تھوڑی دیر بعد واپس آ کر اس کے ہاتھ میں بھی 3000 دینار ہیں، اور وہ 3000 دینار جو ہے وہ اس عاشق رسول کے ہاتھ میں رکھتا ہے کہ سارا ثواب علی بن عیسیٰ کیسے لے جائے، میں بھی تو نبی پاک کا غلام ہوں، میں تمہارا قرضہ میں ادا کرتا ہوں۔ اچھا اب ایک اور عجیب سینیریو یہ بن گیا کہ جس نے کیس کیا تھا، جس نے دعویٰ کیا تھا، وہ بھی یہ سارا منظر دیکھ رہا تھا۔ کہتا ہے جج صاحب ذرا رکیے، میں بھی اپنے آقا کا امتی ہوں، اور ایک کام کیجئے، قلم کاغذ منگوائیے، اس عاشق رسول کا قرضہ ہی میں معاف کر دیتا ہوں۔ اچھا اب عاشق رسول نے وہ واپس 3000 دینار جو جج صاحب نے دیے تھے وہ واپس جج صاحب کو دیے کہ حضور یہ پیسے آپ ہی رکھ لیں، قرضہ ہی معاف ہو گیا، اب آپ کے پیسے کا میں نے کیا کرنا ہے؟ جج صاحب کہتے ہیں جو پیسے نبی پاک کے نام پر نکالے ہیں اب مجھے واپس نہیں چاہیے، یہ بھی تم اپنے ساتھ لے جاؤ۔ اللہ اکبر۔ میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، وہ عاشق رسول ایک رات پہلے
3,000 दीनार का मकरूज है, अब 12,000 दीनार लेकर घर को वापस जा रहा है। इस एक वाक़े के अंदर जो हम सब के लिए दर्स है, जो हम सब के लिए पैगाम है। शायर लिखते हैं ना, दुखों ने तुमको जो घेरा हो तो दुरूद पढ़ो, दुखों ने तुमको जो घेरा हो तो दुरूद पढ़ो, जो हाजिरी की तमन्ना हो तो दुरूद पढ़ो। आज हम बहुत सारी प्रॉब्लम्स में होते हैं। यहाँ भी हो सकता है मेरा कोई भाई बीमार बैठा हो, कोई कर्जे में डूब गया हो, किसी का कोई बिजनेस प्रॉब्लम चल रहा हो, कोई फैमिली इशू में डिस्टर्ब हो। आप किसी भी प्रॉब्लम में हैं, खुदा की कसम दुरूद पाक ऐसा वजीफा है। लोग बहुत सारे वज़ाइफ पूछते रहते हैं, बहुत सारे जनाब वज़ाइफ के बारे में मालूमात करते रहते हैं। सच्ची बात यह है, हर दर्द की दवा है सल्ले अला मुहम्मद, हर दर्द की दवा है सल्ले अला मुहम्मद, तावीज़ हर बला है सल्ले अला मुहम्मद। तो खुदारा अपनी ज़िंदगी में दुरूद पाक को शामिल कर लीजिए और आप बिलीव करें, जब आपने कसरत से दुरूद पाक पढ़ने शुरू कर दिए, आप अपनी आंखों से देखेंगे आपके प्रॉब्लम दूर हो रहे हैं, आपकी सेहत अच्छी हो रही है, आपके कर्जे उतरने शुरू हो गए हैं, रोजगार में आपके बरकत होना शुरू हो जाएगी, आपके चेहरे पे नूर आना शुरू हो जाएगा, आपकी ज़बान में असर आना शुरू हो जाएगा। दोस्तों आपने ये वीडियो मुकम्मल देखी और सुनी तो आपको मालूम हो गया कि हमें कर्जे में जो इंसान रहता है उसको ज़िंदगी किस तरह गुजारनी चाहिए। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारी वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी होगी। दोस्तों अगर हमारी वीडियो आपको ज़रा सी भी अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करते जाएं और इसी तरह की मज़ीद इस्लामिक और इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो हासिल करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।